ये चाय से वाला आखिर जाना है, चलते चलते माइजा पहुंचना है। जी तकदीर का कितना हिस्सा है, तदबीर का कितना हिस्सा है? एक बड़ा मशहूर हिंदी का कॉल है, हिंदी का क्या कॉलन है, क्या जय को राम दलिद्र दे पहले मत वाकी हर ले। जिसको तकलीफ देनी है राम ने पहले उसकी मत मार देते, यानी कि अगर तकदीर में न हो तो तदबीर में वो बात आती है। तो गोया के हुस्न तदबीर भी तकदीर है, वरना सारी तदबीरें गलत हो जाएंगी। मैंने चाहा था वही तबाही के बाद में एक चीज आपने हासिल कर ली। आम मिसाल है, एक आदमी ने एक चीज चाही, हासिल हो गई, बस दौलत चाही। अवल माफी दे अल्लाह ताला की दौलत की पसंद न करो, फर्क हो गया देखिए दौलत चाही और जिद किया। उस पर क्या जिद किया कि मुझे दौलत दरकार है, उसको हासिल हो गई। अगर कभी उसको होश हो और ख्याल हो तो एक ख्वाहिश के पूरा होने में 10 जरूरी अशिया तर्क हो गई। आम तौर पर बात करो, दौलत मिलती है तो अवल तो वतन ही हासिल से निकल जाता है। वो कितने गए होता है कमाने वाले, तो जो चले गए पिंड दूसरे नहीं है प्रदेश हो गए। वतन की मोहब्बत को कन्वर्ट कर लो पैसे में, वतन की मोहब्बत दे दो, भाई से जुदाई दे दो, ऐसा थोड़ा सा ईमान से भी जुदाई कर लो। अगर मुमकिन हो थोड़ा दीन भी बेच दो, अगर मुमकिन हो तो। हाँ करते रहते हैं, तजर्बा करती हैं लोग, बेचते रहते हैं मिलावट। क्या है दीन का बेचना? झूठ बोलना पैसे के लिए क्या है दीन का बेचना? कसम है ऐसे ही अलग है, कसम है ऐसा नहीं था। तो पैसा कमाने के लिए सदाकत को जिबा करना दीन बेचना है। दीन को बेचा और कुछ लोगों ने कौम को बेचा, कुछ लोगों ने वतन को बेचा, कुछ लोगों ने भाई बंद को थोड़ा तरह किया। हासिल होगी ख्वाहिश, वो कहते मेरा ख्वाहिश पूरी होगी, तकदीर पूरी होगी। ये नहीं पता कि तकदीर अपना काम कर गई, तो तकदीर जो है ये अपना काम कर देती। अब हमें परेशान भी नहीं होना चाहिए, अगर तकदीर इतनी क्रूअल है तो फिर हम क्या करें। अब इसमें एक बगैर किसी मजमून के एक बात बताता हूँ राज की। अगर तकदीर को किसी खुदा का अमल समझोगे फिर बात समझ नहीं आएगी। कैसे लगेगा जैसे खुदा और बंदे में मुकाबला हो रहा है। तकदीर अपने खुदा का फैसला है। क्या है? अपने खुदा का फैसला। किसके खुदा का? अपने। हमारे खुदा का फैसला है, बस ये हमें मंजूर है। अब तुम मर्जी है खुद ही तकदीर का जो आपने आपको जो उसको पसंद वो हमें पसंद। एकदम एक दरवेश को किसी ने कहा कि अगर आपको मुल्क की बादशाही दे दी जाए, बादशाही अखबार में पढ़ते रहते हो हाँ, अगर बादशाही दे दी जाए तो 24 घंटे के अंदर अंदर आप क्या तब्दीली करोगे? तो देखो मैं तो जू की तू वापस कर लूँ। यह है बात कि जो कुछ अल्लाह ने किया हुआ है मुझे, मैं इतना राजी हूँ, इतना राजी हूँ, इसमें अमेंडमेंट नहीं चाहता, अमेंडमेंट चाहता नहीं। अगर अल्लाह आपको मिल जाए, अगर क्यों कहते तो मिल भी जाए हाँ, मुझे बोल क्या चाहिए, उन्हें को तेरी रजा चाहिए। फिर तकदीर जो है ना आपकी अपनी है, बल्कि तुम खुद खाते में तकदीर हो। वरना डिमांड जब तक है तुम्हारे पास न खुदा मिलेगा न ख्वाहिश पूरी होगी। ये मेरी अलग बात नहीं है, जब तक डिमांड अंदर रखी है ख्वाहिश वो फिर ऐसी बात है। शेर हम दास्तान इश्क मुकम्मल न कर सके, लगा हम दास्तान इश्क मुकम्मल न कर सके। लैन बोला है बच्चा, अच्छा हम दास्तान इश्क मुकम्मल न कर सके, आगाज रह गया कभी अंजाम रह गया। तो यह ऐसी चीज है कि कभी भी किसी आदमी ने कार्य दुनिया कैसे तमाम न कर, किसी ने आज तक ये काम मुकम्मल नहीं किया, रोते ही गए जो भी है, दूसरों के माल की फर्ज की है, कहते एक और बात है, बड़ी बड़ी बातें कहते हैं, एक ऐसे बात कभी कौन है। जितनी बड़ी खुशी होगी इतना बड़ा काम बनेगा, जितनी बड़ी खुशी होगी इतना बड़ा काम बनेगा। कहता वो हो गया वो काम जो मैंने चाहा था, बच्चा इंतजार करा इसके अंग होने का इंतजार कर। कहते खुशी कहते हैं कि बर्फ का ब्लॉक है, बर्फ का ब्लॉक, बर्फ खरीदिया हमने बहुत बड़ा ब्लॉक खरीदा है। कहते अब धूप के निकलने का इंतजार कर, अब धूप निकलेगा बर्फ पिघलेगा और रुख्सत हो जाएगी, खुशी रुख्सत हो जाएगी और तुम परेशान हो जाओगे।
لوگ اپنے وطن میں ایک بڑی مغرور زندگی گزارنے کے لیے, فخر والی زندگی گزارنے کے لیے پردیش کے دھکے کھاتے, ایسا ہوتا رہتا. اچھا پھر تقدیر کیا ہوئی؟ فیصلہ, میں فیصلہ جلدی کرنے لگا آج, آج جلدی فیصلے کے ٹائم میں جو چیز آپ کے پاس ہے اور اس سے ایک اللہ تعالیٰ کا ارشاد کہ اے جنات اور انسانوں کے گروہ, اگر تم چاہو نکل جانا, اس کے بعد آسمان اور زمین کے اشار سے اختار سے تم نکل جاؤ, اگر تم نکل سکتے تو نکل جاؤ, اچھا تو مارنے کو جائیے, نہیں نکل سکو گے الا بسلطان. ایسے کہا جناب, جہاں ماشاء اللہ جن کس طرح پڑھو نکل جاؤ, لا تنفذ نہیں نکلو گے مگر ہماری دی ہوئی طاقت سے. اب وہ چیزیں جس سے آپ نہیں نکل سکتے وہ گھڑ لو میتھمیٹیکل حساب کے ساتھ, میں اپنے قد سے نہیں نکل سکتا. قد کہتے آپ قد پورا ہو گیا, یہ کیا ہو گیا؟ پچھلے سال بھی لحاظ میں قد اتنا تھا, پھر اتنا, یہ قد کی حد ہے. جب آپ قد کی حد پہ آ جائیں تو اس کو آپ در تقدیر کہہ دو, وجود کی حد پہ آ جائیں تقدیر کہہ دو. دو آنکھیں مل گئی ہیں, تیسری کی ضرورت ہے وہ نہیں ملتا, یہ کیا ہے؟ یہ حد, یہ وہ آدمی شریعت والی ہے اور حد کے حدود. اچھا میں چاہتا یہ ہوں کہ میری اجازت کے بغیر کوئی بال سفید نہ ہو, تیری اطلاع کے بغیر سفید ہو جائے گا. ہم چاہتے ہیں کہ ہم سے بچ جائیں. اچھا جا تو نہیں مرے گا, پھر تیرے اپنے پیارے مر جائیں گے. اللہ غم اپنی موت تو ہے ہی نہیں, غم کیا ہے؟ عزیزوں کی موت ہے. اللہ عزیزوں کو زندہ رکھے, آمین بولا گا. اچھا وہ غم تو وہ ہے گویا کہ مرا وہ مصیبت وہ غم مجھے دے گیا, گیا وہ غم مجھے دے گیا, کہتے میں جا رہا ہوں تو یہ پوٹلی آپ سنبھال ہوگی, کیا کہتا ہے اس کا غم ہے, تو جانے والے نے آپ نے غم دے دیا. اب یہ مجبوری ہے, جہاں مجبوری ہے وہاں تقدیر ہے. آج چند نکلتے ایک اور بات, یہ کہتے اچھے اچھے لوگوں کے والدین ملے, ساڈا بابا غریب سی, میرے خیال بدل لو. اب بدل نہیں سکتے ہم اس کو تقدیر کر دو, اگر تم والدین کو نہیں بدل سکتے تو یہ تقدیر ہے. پیدا کرنے والے نے تمہیں ان والدین کے ہاں پیدا کیا, مانو یا نہ مانو تم مر گئے, تسلیم کرو گے تو بچ جاؤ گے. جو چیز تمہیں کوشش کے باوجود تسلیم کرنی پڑتی ہے اسے تقدیر کہہ لو. کیا خیال ہے؟ تم چاہتے ہو لیکن وہ پورا نہیں ہوتا, تقدیر ہے. دنیا میں جہاں مرضی شادی کرو لیکن ایک دفعہ ہی ہوگی, یہ تدبیر ہے, چائس ہے, بے شمار چائس ہے. تو ہوگا کیا؟ ہوگا وہی جو تقدیر ہوگا. اللہ تعالیٰ نے جو لکھا ہوا ہے, جاؤ سارے شہر میں جو پسند ہے اسے شادی کر لو, بندہ خوش ہے. کس بات پہ؟ تدبیروں کی بادشاہی آ گئی, جو مرضی کرو. وہ کاغذ پہ لکھا ہوا ہے, میں یہ جناب چن کر آیا, اس نے کہا پرچی کھول, نیچے وہی نام سے لکھا ہوا. یہ بڑا مشہور واقعات ہے کہ یہ پیسے تو وہاں لکھے ہوتے ہیں, اس کو تقدیر کہہ لو. اور حادثہ حفاظت کے باوجود یہ تقدیر کہہ لو. یہ بات اچھا کیا ہے؟ تو کیا ہے؟ ہوائیں ان کی, فضائیں ان کی, سمندر ان کے, جہاز ان کے, سائنس والے کیا کہتے ہیں آپ جان کے کیا کہا؟ ہوائیں ان کی, فضائیں ان کی, سمندر ان کے, جہاز ان کے, گرا بھنور کی کھلے سے کیوں کر, بھنور ہے تقدیر کا بہانہ. ہزار جہاز مل کے سمندر نہیں پتہ کر سکتے, تو سمندر کیا ہے, یہ بھنور کیا ہے, یہ ہے تقدیر. حفاظت کے باوجود اصل میں یہ تقدیر تمہیں راز سمجھ آ رہا, سمجھنا چاہتے نہیں سمجھ پانا چاہے. ہم باہر کے حملے کو روکتے ہیں تدبیر کے ساتھ, حملہ اندر سے ہوتا ہے. وہاں کیا کرو گے؟ کہتا وہ تو ہمیں قابو ہو گیا, خیمے میں تھے, ٹرینچ میں تھے, خندق میں تھے, آواز بندوق لے کے بیٹھے تھے, ہوا کیا؟ پھر اندر ہی دیوار گر گئی. یہ مثال دینی چاہیے, دیوار اندر کی گرتی ہوئی کسی نے محسوس نہیں کی. تھا قدم بیٹھ گیا, کون؟ بادشاہ سلامت دل. نہیں یہ مثال ہی نہ تھا, اس سے بھی افسوس ہوتا ہمیں. اچھا خود بخود گاڑی تک بیٹھ جاتا ہے, دل بیٹھ گیا, ڈوبا جائے ہے دل. کبھی دل کا دل اپنا بیٹھ جاتا ہے, ہوتا نہیں مجھے کبھی بات کسی کے سامنے گئے, اب سامنے گئے
तो फिर आगे क्या हुआ, फिर आगे पता नहीं क्या हो गया। एक और बात मैं ये कह रहा हूँ कि ये वो चीज़ है जो आपके इख्तियार में नहीं है, एक आपके साथ होती जा रही, इख्तियार में नहीं क्या है, होता जा रहा है। बंदा जा रहा है दफ्तर, दफ्तर नौकर लोग जाते हैं, शहर करने जा रहे हैं, बादशाह राज करते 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 उसने कहीं से आवाज़ सुन ली, खूबसूरत आवाज़, भाव रख गया, ऐ तकरीर आ रही, आवाज लेके डूब गई उसको, आवाज ने हम सब जादू कर दिया। अब उस आवाज की तलाश में वो सरगर्दा है, वो एक बार सुना था, दोबारा सुनने की ख्वाहिश है। अब ये क्या है, तकदीर है? नहीं, चलते चलते एक शक्ल देख ली, आप उनका नजर आ रही शक्ल, अब कोई कोई देखता है नहीं, शक्ल नजर आ गई। अब शक्ल क्या होती है, सारी शक्ल देखते थे सारा दिन, एक शक्ल देखने से भूचाल आ गए। कभी आया आप? अब झूठ बोलेगा, कहेगा मैं कुछ नहीं कर सकता, भाई साहब सारे बैठे, क्या मैं चलूँगा आपको, मैं पूछता नहीं हूँ बेटा। ये जो भुजाल आता है ना, ये तकदीर है कि चलते चलते क्या हो गया, वाकया भी नहीं हुआ और वाकया हो गया। बाद में समझा रही, ये जो है ये वाकया ये है, ओ अफगानिस्तान का बंदा, ईरान का बंदा, चलते चलते दो बंदे एक ने देखा, वजह ये थी कि अल्लाह ताला ने बड़े राज रखे उसमें, एक को आंखें दे दी, दूसरे को चेहरा दे दिया, कहता बच के जाओ, कैसे बचे, आंख वाले तलाश करेगा, आगे से चेहरा मिल गया, वही चेहरा, बोला भाला मासूम चेहरा, छोटा हो के बड़ा हो के बाबा के दरवेश हो, ओ जाजब हो गया। जाजब का हो जाना, मजदूर से पहले एक बात कर, जाजब का हो जाना क्या है, ये है तकदीर। चलते चलते कभी कभी ऐसा होता है, कहते फिर क्या हुआ, कहते फिर क्या बताओ क्या हुआ, फिर हमने देख लिया, क्या देखा, कहते एक बंदा ही देखा, देखा एक बंदा, लेकिन हमने कुदरत खुदा की देखी। अब बंदे में कुदरत खुदा की देखना ये तकदीर है, क्या है, बंदे के अंदर क्या देखना, खुदा की कुदरत देखना, यानी कि इंसानी चेहरे में पूरी कायनात नजर आ गई। आप तो बताओ लोगों की बातें, ये लोगों की बातें सुना रहा हूँ मैं आपको, जो कहते थे इरफान इबादत से मिलता है, ज्यादा इबादत से मिलता है, थोड़ी और भी इबादत करना मिलता है, यही है ना, मंजिलों से मिलता है, मुसाफरत से मिलता है, घर से बाहर निकलने से मिलता है, बड़ी बड़ी जगह से मिलता है, कोई आदमी पास से गुजर जाए तो मिल जाता है, गोया के खाली देखने से भी मिल जाता है। वो देखना जाए वो क्या है, तकदीर। अगर कोई शुएब आए मुजस्सर, शबानी से कलीमी दो कदम है, तो वो शुएब क्या होते हैं, ये तकदीर होती है, वरना तो हम भी उधर फिरते रहते हैं, कोई नहीं मिलता, ये बात नहीं, यह है तकदीर। तकदीर क्या हुई, उसका मुजस्सर आ जाना जिसके दिल में आप भाग है, जिसने दिया आपको राज के आप भाग है मंजिल, ये है तकदीर। तुझे कुछ पाया है, कदम मुझे तो पता नहीं, देने वाले कदम बात सुनिए, कान में कुछ कह दिया, बंदे को पा लिया राज, इकबाल के कान में क्या गया, कितने फिटकने फिरता है, ये देख क्या है, वो इकबाल जना वो बन गया, पति क्या से क्या बन गया। तो गया कि ये तो राज वो है आपके बस में नहीं है, क्या क्या चीज बस में नहीं है, कद हद माँ बाप रंग रूप रिश्ता ये वो जमीन जहाँ पैदा होना है, और फिर एक और छोटी सी चीज़ है, पैदा होने की तारीख और गाँव में मिसाल, ये भी है। और फिर बताने वाले ने बताया कि कोशिश के बावजूद गरीबी मिलेगी इंशाल्लाह ताला, नहीं बड़ा सोच इंशाल्लाह देखो क्या कहा, पैसे के बगैर बंदे पे कट जाएगा, वो चाहेगा तो पैसा मिलेगा, इज्जत और जिल्लत ये भी मिलेगी उधर से, और जिंदा और मौत ये भी उधर से, अल्लाह दिखा है। अगर नहीं कहा तो आपकी मर्जी से पैदा हो जा, तू नहीं कर सकता चलो आपकी मर्जी से मर जा, तुम्हारी जब जिंदगी समझ आती है ना अच्छी तरह से, ये जिंदा रहने का वक्त है, वो उधर से आ जाता टाइम आप, वो भाई साहब टाइम आप, अभी तो मुझे समझ आई बात, कहते तुम्हें समझ आ गई, बट लेकिन वक्त खत्म हो गए, बाग की सैर करो ना, सैर कर रहा बड़ा खूबसूरत देख रहा है, कहते पहले समझ आया था बाग क्या होता है, सैर क्या होता है, फिर हम सैर करते करते यहाँ पहुंचे, अब कुछ फूलों के अंदर रंग नजर आ रहा है, रंग नजर आ गया तो फिर आवाज आ गई, तेरा वक्त खत्म हो गया, अब रंग नजर आया जाना है, ये वक्त का खत्म हो जाना, कौन सा दोस्त कब मिलेगा, कौन सा चेहरा कब पसंद आएगा, देने वाला कहाँ से आएगा, लेने वाले कहाँ से आएंगे, तेरे घर में पैसे के बावजूद, ये फिक्र सुनने वाले इधर, तेरे घर में पैसे के बावजूद, और बहुत सारे पैसों के बावजूद बेटा नहीं पैदा हुआ, ये कुछ छोटी सी बात तो नहीं है, अब पैसा दे दो उनको बोली साहब को कि तुझे ये दुआ कर दो पैसा दुआ, कायनात सारी सारी इधर हो जाए, जिसने नहीं पैदा होना नहीं पैदा होना,
یہ مقدر آج بھی مقدر, کیونکہ سائنس کی بے بسی جہاں پر ہوگی. اس لیے جہاں سے جہاں بے بس ہوتا ہے, اب یہ سمجھ لو, جہاں بے بس ہوتا ہے وہاں تقدیر, جہاں بے بس نہیں ہے وہاں تمہاری مرضی ہے. یا یوں کہو جو کام ہو گیا وہ تقدیر ہے. یہ دو راستے تھے, میں ادھر بھی جا سکتا تھا ادھر بھی جا سکتا تھا, پھر وہ گیا کہاں کہ ادھر گیا, یہ تقدیر ہے. چاہے اس سے پہلے تدبیر ہے اور چاہے کرتے وقت تقدیر کام کر رہی تھی, ہم نے چنا وہ جو مصیبت کا بارہ ہمارے سے لایا, بس پھر وہاں سے پریشان ہو گیا. تقدیر بدل جاتی ہے نہ بدل جاتی, لیکن بدلنے کے بعد جو حاصل ہوا اس کا نام ہے تقدیر. بدلنے سے پہلے تقدیر ہی نہیں تھی, بدلنے سے پہلے امکان تھا. اب یہ بات یاد رکھنا, بدلنے سے پہلے کیا ہے؟ امکانات. ہم امکانات میں ہیں اور جب ہو گیا ہم مقدر میں. مقدر بدلنے والا اپنا ہی ہے, جو اس نے بنایا ہمیں وہی پسند ہے. وہ کہ شام کو جانا ہے اور دوپہر کو جا پہنچنا ہے کہ تجھے بلایا جی. ایک بار تاڑی مار اڑا نہ بہو, آپ ہی اڑ رہے ہیں, ہم پہلے جا رہے ہیں. اس کا رسولہ رکھو, تدبیر کو تسلیم کرو اور تدبیر کرتے جاؤ, تاکہ اور اس کے حوالے کرو اپنا آپ. ٹرسٹ گارڈ, کیپ یور پاؤڈر ڈرائی, برود آپ کا خشک رکھنا, ایسا رہو کہ برود ہی نہ چلے. برود خشک رکھو, تیاریاں پوری کرو, باقی اللہ پیچھو اللہ کیا کرتا ہے اس کو کرنے دو. یہ تقدیر مقدر, جس طرح تو براق ہے اس طرح مقدر براق ہے. کیا کہا؟ براق ہے مقدر براق ہے, اور تو کسی کا مقدر ہے کوئی تیرا مقدر ہے. بندہ بات دکھا رہا تھا پھر, ہاں تیرا مقدر اچھا ہے, وہ ٹھیک نہیں ہے. پاس بندے بیٹھا تھا کہتے اس کے ٹھیک والا ایسا جو ہے میری زبان میں, جو سیدھی لائن میری زبان میں, میں کہوں گا تو ہو جائے گا. تو آدھا مقدر لوگوں کی زبان میں ہوتا ہے, دعا دینے والے کی زبان میں ہوتا ہے, بیماری تیری دعا اس کی ٹھیک ہو گیا. تو آپ کا بہت سارا حصہ جو مقدر کا ہے کہاں ہوتا ہے؟ لوگوں کی زبان میں ہوتا ہے. لوگوں کی زبان بڑی شاع ہے, میں ایک لوگ کہوں گا پھر آپ پریشان ہو جائیں گے. ایک آدمی اس کی زبان میں, کس زبان میں؟ ماں زندہ ہو تو ماں, باپ بھی ہو جائے کہ ہار جائے, اچھا اس کے بعد استاد میر مرشد گرو جس سے آپ کا رابطہ ہو, دعا اس کی دعا کارگر ہے. وہ دعا کیا ہے؟ وہ تیرا مقدر ہے. وہ کہ نکاح مرد محمد سے تقدیر بدل جاتی ہے, وہ نکاح مرد محمد ہی تقدیر ہے, لیکن بدلتا نہیں ہے, وہ بدلتا نہیں ہے. مخفی تھا اسے ظاہر کر دیا. کیا تھا؟ مخفی کو ظاہر کرتا ہے مومن, مومن اللہ کی رضا کے خلاف نہیں چلتا. لکھا ہوا تھا کہ یہ تو نیک بندہ ہے, بدی میں بیٹھا ہے. وہ کہہ رہا تھا بھائی پوتر کا ہے, چل جا گیا جی, مرد مومن مل گیا تو بندہ بدل گیا. وہ تھا ہی دوسری لائن کے بندہ, کہتے ہیں کہ وہ چور کو کتب بنایا گیا ہے نا, عام طور پہ کہتے ہیں وہ تھا کتب بھی چور بن کے آیا تھا جو, اور ڈیسٹنی کتب کی تھی اس کی. میں نے کہا ادب سے جائیں کیسے جائیں, میں کہا چور ہی بن کے. یہ ادب کے طریقے ہیں, کریمے ہیں, بنانے والے ایسے بنا کر رکھے. اب انہوں نے بنایا, اب انہوں نے بنایا, اب وہ آیا, آنا تھا بنانا تھا. یہ ہے تقدیر. تقدیر بالکل آپ ہی کا نام ہے, آپ کا دوسرا نام ہے. کہ آپ خود ہی کھاتے میں تقدیر ہو اور خود ہی آپ مقدور ہو, تم خود ہی پریشان ہوتے رہتے ہو. راضی رہو, اپنے آپ سے سلا, اپنے مالک سے سلا, یا کر کے دیکھو, یا نکل کے دیکھو. زمین آسمان کا اشار ہے تمہارے گھر, نکل کے نیچے میرا کار ہے سجدہ رضا کرو. سجدہ رضا کیا ہے؟ تسلیم و رضا کا.